अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज की नई एपिसोड में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम आपके लिए दो खुशखबरियां लेकर हाजिर हुए हैं। आज की पहली खुशखबरी तो हमारी गुज़िश्ता खुशखबरी का फॉलोअप है जो हमने आपको जून के माह में दी थी, जब आपको बताया था कि रूस ने पाकिस्तान से चावल इंपोर्ट करने की बाकायदा इजाज़त दे दी है। उस सिलसिले में डेवलपमेंट ये हुई है कि अब रूस ने पाकिस्तान से चावल इंपोर्ट करने का कोटा भी मुख्तस कर दिया है। पाकिस्तान से हर साल 1.5 लाख टन चावल रूस को इंपोर्ट किया जा सकेगा। इस हिसाब से दर्जनों कंपनियां अब तक रूस में रजिस्टर हो गई हैं जो पाकिस्तान से चावल एक्सपोर्ट करेंगी। उसका पाकिस्तान को कितना फ़ायदा होगा वो आज जानेंगे। जबकि आज की दूसरी खुशखबरी, एक बहुत बड़ा इनकलाब आने जा रहा है पाकिस्तान के अंदर तालीम के मैदान में, और वो है साइंस, टेक्नोलॉजी, मैथमेटिक्स, इंजीनियरिंग का इनकलाब, जिसे दुनिया भर में स्टेम कहते हैं। उस सिलसिले में हुकूमत ने स्कूलों के लेवल पर बच्चों को साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रोशनास कराने के लिए एक नया निज़ाम मुतारफ़ करवाया है। इब्तदाई तौर पर 50 सरकारी स्कूलों में फ़ेज़ 1 के अंदर इसको मुतारफ़ करवा दिया गया है। उसके बाद इसको 450 स्कूलों में इम्प्लीमेंट किया जाएगा, और उसके बाद पूरे पाकिस्तान के जो बड़े बड़े स्कूल्स हैं सरकारी, उनके अंदर इनको इम्प्लीमेंट किया जाएगा, ताकि यहाँ से तालीम याफ्ता बच्चे जब कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ में जाएं तो उनके साइंस के, टेक्नोलॉजी के, मैथमेटिक्स के जो नज़रियात हैं, जो कॉन्सेप्ट्स हैं, वो क्लियर हों। फिर वो वहाँ से रट्टा लगाकर पास ना हो, बल्कि वहाँ से कामयाब इंजीनियर्स बने, कामयाब मैथमेटिशियंस बने, वहाँ से इजादात करें, तहकीक करें, तख्लीक करें, और दुनिया भर में पाकिस्तान का नाम रोशन करें। इस अहम मंसूबे के प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले चलते हैं रशिया, जिसने पाकिस्तान से 1.5 लाख टन चावल सालाना इंपोर्ट करने की बाकायदा इजाज़त दी है। उस सिलसिले में अब तक 53 पाकिस्तानी कंपनियां जो हैं वो रूस जाकर वहाँ पर अपने आप को रजिस्टर करवा चुकी हैं उनके स्टैंडर्ड्स के मुताबिक, और उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला इसी सीज़न में पाकिस्तान से जो चावल की एक्सपोर्ट है वो शुरू हो जाएगी। अब पाकिस्तान जो है अपनी ज़रूरत से 2 गुना ज़्यादा चावल पैदा करता है। तो हमारे यहाँ सिर्फ एक प्रॉब्लम है, चावल की कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है वो ज़्यादा है। तो अगर हम अपनी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम कर लेते हैं, यानी फ़ी एकड़ पैदावार, वो किस तरह, हमारा किसान चूँकि हाथों से पौधे लगाता है, इसलिए 1 एकड़ में सिर्फ 60,000 पौधे लगा सकता है। जबकि अगर मशीनरी के ज़रिए पौधे लगाए जाएँ तो 1 एकड़ के अंदर 80,000 पौधा लगता है। तो 1 एकड़ से ही, उसी पानी से, उसी खाद से, उसी बीज से आप 25% पैदावार बढ़ा सकते हैं। इसी हिसाब से पाकिस्तान बड़ी बासानी अपनी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है वो 25% कम कर सकता है। अब आहिस्ता आहिस्ता किसान इस तरफ आ रहे हैं। हुकूमत को चाहिए कि इस प्रोसेस को तेज़ करे, ताकि पाकिस्तान का चावल जब सस्ता होगा तो दुनिया में ज़्यादा बिकेगा और इंडिया को हम ज़्यादा मात दे सकेंगे। अब उम्मीद ये है कि रशिया की तरफ जो पाकिस्तानी चावल जाना शुरू होगा, उससे पाकिस्तान को हर साल $100 मिलियन का इजाफी रेवेन्यू आया करेगा, जो पाकिस्तान में नई जॉब्स क्रिएट करेगा। इसी के साथ साथ पाकिस्तान अब चाइना भी जो चावल है भेजना शुरू हुआ है, उससे भी पाकिस्तान के एक्सपोर्ट्स जो है वो इलाकाई सतह पर डाइवर्सिफाई होंगी, और इसी तरह आहिस्ता आहिस्ता हमारे एक्सपोर्ट्स बढ़ेंगे। इसी के साथ चलते हैं आज की दूसरी खुशखबरी की तरफ। तो वो है, हुकूमत ने एक अहम प्रोजेक्ट का पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया जिसको कहते हैं स्टेम, साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग एंड मैथमेटिक्स। ये दुनिया भर में एक नया स्टैंडर्ड है तालीम का। इसके तहत स्कूल्स के अंदर बच्चों को इन 4 सब्जेक्ट्स से रोशनास कराया जाता है, उनको इसके साथ इक्विप किया जाता है, उनका टेस्ट डेवलप किया जाता है, और फिर वो बच्चे जब आहिस्ता आहिस्ता अपनी तालीम बढ़ाते चले जाते हैं और जब कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ में पहुंचते हैं तो उनके जो साइंस, टेक्नोलॉजी और मैथमेटिक्स, मैथ, जो इंजीनियरिंग के नज़रियात होते हैं बड़े पुख्ता होते हैं, क्लियर होते हैं, उनकी बुनियादें मजबूत होती हैं, और वो फिर दुनिया भर में बड़े अच्छे इंजीनियर्स बनते हैं, बड़े अच्छे साइंसदान बनते हैं। दुनिया भर में इजादात की अक्सरियत उन्हीं बच्चों की वजह से होती है। पाकिस्तान इस सिलसिले में बहुत पीछे था। अगर दुनिया में बात की जाए तो सबसे ज़्यादा स्टेम के ग्रेजुएट्स जो हैं वो चाइना पैदा करता है, अमेरिका से भी ज़्यादा। हर साल चाइना जो है 47 लाख ऐसे ग्रेजुएट्स पैदा करता है जो इन 4 फील्ड्स के अंदर होते हैं। दूसरे नंबर के ऊपर इंडिया आता है जो 26 लाख ग्रेजुएट्स पैदा करता है, और अमेरिका बहादुर तीसरे या चौथे नंबर पर आता है। इस सिलसिले में इन ममालिक ने बहुत तरक्की कर ली है, और अगर कुल इन ममालिक में
ان STEM گریجویٹس کی تعداد جانی جائے، کتنے لوگ ایسے گریجویٹس موجود ہیں، تو چائنا کے اندر جن لوگوں نے سائنس ٹیکنالوجی اور اس ریلیٹڈ فیلڈز کے اندر گریجویشن کی ہے ان کی تعداد 8 کروڑ ہے۔ انڈیا کے اندر 7 سے 7.5 کروڑ افراد ایسے ہیں جنہوں نے سائنس ٹیکنالوجی انجینئرنگ کے اندر گریجویشن کر رکھی ہے۔ پاکستان میں آج تک اس کے کوئی اعداد و شمار اکٹھے ہی نہیں کیے گئے۔ گزشتہ دنوں ہمارے صدر پاکستان نے آرڈر دی ہے، منسٹری آف ایجوکیشن کو فیڈرل ہے، کہ ان تمام اعداد و شمار کو اکٹھا کیا جائے تاکہ پتہ تو لگے کہ ہمارے پاس کتنا بڑا پول موجود ہے۔ ویسے ہمارے ہاں بھی اب کچھ چھوٹی تعداد نہیں پروڈیوس ہوتی، دیکھا جائے تو اس وقت پاکستان کے اندر 211 یونیورسٹیز ہیں، 135 سرکاری ہیں، باقی پرائیویٹ یونیورسٹیز ہیں، اور ان کے اندر تقریباً 20 لاکھ طلباء جو ہیں وہ ہائر ایجوکیشن حاصل کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اس وقت پنجاب کے اندر 21 نئی یونیورسٹیوں کے اوپر کام ہو رہا ہے۔ 8 سے 9 یونیورسٹیاں جو ہیں وہ انڈر کنسٹرکشن ہیں، باقی کسی کے چارٹر منظور ہو رہے ہیں، کسی کے لیے زمین خریدی جا رہی ہے، جیسے یونیورسٹی آف گجرانوالہ۔ تو یہ 21 یونیورسٹیاں جو مزید پنجاب میں آ رہی ہیں، یہ زیادہ تر پنجاب ان علاقوں میں، ان اضلاع میں ہیں جہاں پر پہلے یونیورسٹیز نہیں ہیں۔ تو امید ہے یہ 21 یونیورسٹیاں سن 2023 تک بن کر مکمل ہو جائیں گی، تو یہ مزید پاکستان کے اندر طلباء کے لیے نئے راستے کھولیں گی۔ تو اگر ہم سمجھیں کہ یہ 4 ایئر پروگرام جو اوسطاً ہوتا ہے، تو ہر سال تقریباً 5 لاکھ طلباء جو ہیں وہ پاکستان میں گریجویٹ کرتے ہیں۔ اس حساب سے دیکھا جائے تو ان 5 لاکھ میں اگر آپ 40% بھی لگائیں تو تقریباً 2 لاکھ طلباء تو ہوں گے جو سائنس میں، ٹیکنالوجی میں، انجینئرنگ میں، میتھمیٹکس میں گریجویشن کر رہے ہوں گے۔ لیکن ہم نے چونکہ اعداد و شمار اکٹھے نہیں کر رکھے، ہم دنیا کے اندر کسی میپ میں، کسی گراف میں کہیں موجود ہی نہیں ہیں۔ تو اس انیشیٹو کے بعد جو ابتدائی طور پر 50 اسکولوں کے اوپر شروع کیا گیا ہے، ان میں کیا کیا جائے گا؟ جو بہت اچھے سرکاری اسکولز ہیں ان کے اندر مزید ماڈرن لیبس بنائی جائیں گی، کمپیوٹر سے متعلق، انجینئرنگ سے متعلق، ایکوپمنٹ لیٹسٹ دیا جائے گا، فیسیلٹیز وہاں پر پوری کی جائیں گی، وہاں پر جو فیکلٹی ہے، ٹیچرز ہیں، ان کی پراپر ٹریننگ کی جائے گی، ان کو اکوپ کیا جائے گا۔ پھر ان اسکولز کی باقاعدہ مانیٹرنگ ہوگی، ان کے ہاں ٹیچرز بھی بہت اعلیٰ کوالٹی کے لگائے جائیں گے، اور پھر یونیورسٹیز کے ساتھ ان کی ایفیلیشن کروائی جائے گی، اس علاقے کی یونیورسٹی جو ہوگی، تاکہ یونیورسٹی ان کے اوپر سرویلنس رکھے۔ پھر یونیورسٹی کے پروفیسر وہاں جا کے لیکچرز دیں تاکہ بچوں کو 7ویں 8ویں 9ویں سے علم ہو انہوں نے کس فیلڈ میں جانا ہے۔ یہاں پر ہوتا یہ ہے کہ ہمارا بچہ میٹرک کر لیتا ہے، اس کو پتہ نہیں ہوتا میں نے FSC میں پری میڈیکل کرنا ہے، انجینئرنگ کرنی ہے، کمپیوٹر رکھنا ہے یا کامرس رکھنی ہے۔ پھر جب وہ FSC کر لیتا ہے، پھر ایک پرابلم ہوتی ہے، والدین کو علم نہیں ہوتا اور وہ فضول سی فیلڈ کے اندر گریجویشن کر بیٹھتے ہیں جس کی مارکیٹ میں ڈیمانڈ ہی نہیں ہوتی۔ اس پروجیکٹ کے بعد امید ہے کہ یہ 450 تک اس کو امپلیمنٹ کیا جائے گا اسکولز تک، پھر اس کو مزید پورے پاکستان میں آہستہ آہستہ بڑھایا جائے گا۔ چونکہ یہ پروجیکٹ تمام سرکاری اسکولز میں شروع ہو رہا ہے، تو سرکاری اسکولز میں پڑھنے والے جو بچے ہیں وہاں سے جو زرخیز دماغ نکلیں گے وہ واقعی تخلیق کریں گے، تحقیق کریں گے، نئی ایجادات کریں گے اور دنیا بھر میں پاکستان کا نام روشن کریں گے۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے اور اللہ سے دعا گو رہیے کہ اسی طرح پاکستان میں اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرماتا رہے۔ اللہ نگہبان۔